बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स ऑफ नाइन क्लास के स्टूडेंट्स, जैसा कि जानते हैं मैंने ये जो ट्रांसलेशन है फर्स्ट लेसन की वो कंप्लीट करवा दी है, तो अब ग्लॉसरी चेक कर लेते हैं। उसमें भी मैंने वर्ड टू वर्ड हर चीज़ का तर्जुमा जो है वो एक एक लफ्ज़ का मीनिंग जो है वो बताया है, लेकिन यहाँ पर जो ग्लॉसरी में वर्ड मीनिंग्स हैं यहाँ पर ये इंग्लिश में बता रहे हैं, तो इनको भी एक दफ़ा चेक कर लेते हैं। तो बेस्टो मतलब नवाजना, जैसे कि आप लोग जानते होंगे, पीछे अगर आपने वीडियोस नहीं देखी हैं तो प्लीज़ देखिए, उनको चेक कीजिए, आप लोगों को ज़रूर हर चीज़ समझ में आएगी। तो बेस्टो यानी नवाजना, टू गिव समथिंग एज एन ऑनर, किसी को कोई चीज़ ऐसे मतलब तोहफ़तन ऐसे देनी कि उसको इज़्ज़त के तौर पर मतलब वो चीज़ देनी, जैसे कह लें कि कोई अवार्ड वगैरह देना या फिर कुछ यानी कि किसी की अचीवमेंट पे कोई इनाम वगैरह देना, उस तरीके से। तो इसका मतलब है नवाजना। आगे है कोस लैक और ऑर्डर, सॉरी लैक ऑफ ऑर्डर और या फिर डिसऑर्डर। तो ये है जनाब डिसिप्लिन की कमी, ठीक है, या मतलब सब चीज़ जैसे उथल पुथल जैसे हो, जैसे बिगड़ी हुई पड़ी हो, मतलब कोई डिसिप्लिन नहीं है किसी चीज़ में, तो उसको हम कहेंगे। आगे है कंपैशन सिंपैथी, कंपैशन यानी कि सिंपैथी यानी हमदर्दी, ठीक है। करम्बल बिखरे होना, टू ब्रेक समथिंग इनटू वेरी स्मॉल पीसेस, किसी चीज़ को बहुत छोटे से छोटे छोटे पीसेस में तोड़ देना। तो डेजलिंग, डेजलिंग जनाब ये जो तेज़ रोशनी होती है ना उसको कहते हैं ऑफ लाइट, रोशनी। सो ब्राइट दैट यू कैन नॉट सी फॉर अ शॉर्ट टाइम, इतनी तेज़ रोशनी कि आप कुछ टाइम के लिए एक चीज़ को किसी चीज़ को देख ना सकें, जैसे एकदम से टॉर्च पड़ती है ना आंखों में, तो हम किसी चीज़ को देख नहीं सकते हैं, उस तरीके की डेजलिंग रोशनी। तो आगे है डिलेमा, सिचुएशन दैट मेक्स प्रॉब्लम्स। तो बहुत सारे जो भी इंग्लिश के वर्ड्स होते हैं, मैं पहले भी बता चुकी हूँ, इंग्लिश के हों, उर्दू के हों, फ़ारसी के हों, अरबी के हों, कुछ भी, इनका मतलब एक एक लफ्ज़ में कई कई मतलब निकल आते हैं, ठीक है। अब डिलेमा का एक मतलब है दोराहे पे खड़ा होना, मतलब अ सिचुएशन दैट मेक्स प्रॉब्लम, वो वाली सिचुएशन जब कोई काम मुश्किल होता हुआ नज़र आए, तो ये जनाब इसका मतलब है डिलेमा का। आगे है डिस्पेंसेशन, स्पेशल परमिशन टू डू समथिंग, किसी चीज़ को करने की एक ख़ास इजाज़त। डिस्पेंसेशन किसी चीज़ को, किसी काम को करने की एक ख़ास इजाज़त। आगे है ड्यून, अ स्मॉल हिल ऑफ सैंड, रेत की एक छोटी चोटी, यानी कि छोटी छोटी पहाड़ियाँ बन जाती हैं ना सहराओं में हवा के साथ, तो वो है जनाब स्मॉल हिल ऑफ सैंड। तो एलोक्वेंस ये जनाब फसाहत को कहते हैं, जो बहुत अच्छा बोलते हैं लोग, वो उनको ये पीछे कहानी में जब हमने पढ़ी तो फर्स्ट पैराग्राफ में एलोक्वेंट पीपल अरबियों को कहा गया था। तो ये है जनाब द एबिलिटी टू यूज़ लैंग्वेज, ज़बान को इस्तेमाल करने की काबिलियत, एंड एक्सप्रेस योर ओपिनियंस वेल, और अपने जो राय है उसको बेहतर तरीके से एक्सप्रेस करने की, बयान करने की जो है वो पावर, ठीक है। मतलब जब कोई इंसान बहुत अच्छा बोल सकता है, अपने राय को बहुत अच्छा पेश कर सकता है इस तरीके से कि अगले पे वो जो सुनने वाला है उस पे वो राय असरअंदाज हो, तो उसको कहते हैं एलोक्वेंस। एम्बॉडीमेंट अलामत, अ टिपिकल एग्जांपल ऑफ एन आइडिया और क्वालिटी, ख़ास एग्जांपल किस चीज़ का, किसी आइडिया का यानी कि किसी ख्याल का, या फिर किसी क्वालिटी का यानी किसी सिफ्त का। तो ये है जनाब एम्बॉडीमेंट। आगे है इरेडिकेट, टू डिस्ट्रॉय और गेट रिड ऑफ समथिंग, किसी चीज़ को या तो तबाह करना या इससे छुटकारा हासिल कर लेना, इरेडिकेट। आगे है एवर लास्टिंग, कंटिन्यूइंग फॉर एवर, एवर लास्टिंग यानी कि हमेशा जारी रहने वाला, कंटिन्यूइंग फॉर एवर वो जो हमेशा जारी रहे। मेडिटेशन, द प्रैक्टिस ऑफ फोकसिंग योर माइंड, वो प्रैक्टिस जिसमें आप अपने माइंड को फोकस करते हैं इन साइलेंस, खामोशी में, स्पेशली फॉर रिलीजियस रीजंस, ख़ास तौर पर मजहबी वजूहात की वजह से, और इन आर्डर टू मेक योर माइंड काम, या फिर अपने जहन को काम करने के लिए, उसको पुरसुकून करने के लिए। जब आप पुरसुकून करने के लिए अपने जहन को, तन्हाई को इख्तियार करते हैं, तो या फिर मजहबी अमूर की वजह से आप तन्हाई इख्तियार करते हैं, तो उसको कहते हैं मेडिटेशन। आगे है नेक्सस, अ कॉम्प्लिकेटेड सीरीज ऑफ कनेक्शंस बिटवीन डिफरेंट थिंग्स, अ कॉम्प्लिकेटेड सीरीज ऑफ कनेक्शंस,
پیچیدہ کمپلیکیٹڈ پیچیدہ سیریز مطلب مطلب باری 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 آتی ہی جا رہی ہیں جو پیچیدگیاں ان کو کہہ رہے ہیں کمپلیکیٹڈ سیریز آف کنیکشنز بٹوین ڈفرینٹ تھنگز، دو مختلف چیزوں کے یا پھر زیادہ مختلف چیزوں کے درمیان کنیکشن یعنی کہ تعلق، مختلف چیزوں کے درمیان پیچیدہ جو تعلق ہے اس کو کہا گیا ہے نیکسس یعنی کہ پیچیدگی، اردو میں آپ اس کو کہہ لیں پیچیدگی. پروکلیم ٹو پبلکلی اینڈ آفیشیلی ٹیل پیپل اباؤٹ سم تھنگ امپورٹنٹ. پروکلیم کا اردو میں آپ مطلب لیں گے کہ اعلان کرنا، ٹو پبلکلی اور آفیشیلی ٹیل پیپل، پبلکلی یعنی کہ عوامی سطح پر، اور آفیشیلی یعنی کہ عوامی سطح پر آپ جب لوگوں کو بتاتے ہیں اباؤٹ سم تھنگ امپورٹنٹ، وہ چیز اس چیز کے بارے میں جو بہت امپورٹنٹ ہو، تو وہ یعنی کہ اعلان وغیرہ کرنا وہ ہے جناب پروکلیمیشن. آگے ہے پرومیولگیشن، دا ایکٹ آف اسپریڈنگ این آئیڈیا، وہ کام وہ عمل جس میں آپ ایک خیال کو پھیلا رہے ہیں، یعنی کہ وہی تبلیغی ہو گیا نا. اب بلیف کسی عقیدے کو یا پھر کسی خیال کو آپ جب پھیلا رہے ہیں تو وہ ہے جناب پرومیولگیشن. امانگ مینی پیپل، کہاں پھیلا رہے ہیں؟ بہت سارے لوگوں میں. آگے ہے پروسلیٹائزنگ، ٹو ٹرائی ٹو پرسیویٹ ادر پیپل ٹو ایکسیپٹ یور بلیفس، دوسرے لوگوں کو اس چیز پر کنونس کرنا، اس چیز پر لے کے آنا کہ وہ آپ کے خیالات پر یقین کریں، یعنی کہ جس عقیدے پر آپ یقین کر رہے ہیں اس چیز پر وہ بھی یقین کریں. اسپیشلی اباؤٹ ریلیجن، خاص طور پر مذہبی سطح پر، اور پالیٹکس یا پھر سیاسی طور پر، یعنی کہ سیاست میں یا پھر مذہب میں آپ جن چیزوں پر یقین کر رہے ہیں دوسروں کو بھی ان چیزوں کی طرف لے کر آنے کو کہتے ہیں پروسلیٹائزنگ، یعنی کہ وہی تبلیغ والا ہی اس میں بھی ہم میننگ لیں گے. ریناؤنس، ٹو اسٹیٹ پبلکلی that you no longer have a particular belief or that you will no longer behave in a particular way. اب ریناؤنس یعنی کہ رک جانا، ٹھہر جانا، ختم کر دینا، یہ ہے اردو میں اس کا میننگ. لیکن یہاں پر انہوں نے فل ایکسپلینیشن کے ساتھ ہمیں بتایا ہے کہ ٹو اسٹیٹ بیان کرنا، پبلکلی عوامی سطح پر لوگوں کو کہنا، یعنی کہ اب لوگوں سے جا کر یہ کہنا دیٹ یو نو لانگر ہیو اے پارٹیکولر بلیف، کہ اب آپ لوگوں کو آپ اس خاص یقین پر نہیں قائم ہیں جس پر مطلب آپ پہلے تھے، جو بات آپ پہلے کر رہے تھے وہ اب آپ نہیں کریں گے. یہ لوگوں کو کہنا، اس کو ہے اس کو کہہ رہے ہیں ریناؤنس. اور دیٹ یو ول نو لانگر بیہیو ان اے پارٹیکولر وے، یا پھر یہ بتانا کہ آپ جس طرح کر رہے تھے، جو کوئی کام کر رہے تھے، اب اس طرح نہیں کریں گے، تو اس کو کیا کہیں گے؟ ریناؤنس. آگے ہے سولیٹیوڈ، ایک قسم کی آپ کہہ لیں ریناؤنس، یعنی کہ جیسے خدا کے سامنے انسان توبہ کرتا ہے نا تو اس کو توبہ کہتے ہیں. ٹھیک ہے، جب لوگوں کے سامنے جا کر اپنی غلطی کو مان کر، چاہے وہ غلطی ہو یا نہیں ہو، لیکن اس چیز کو ماننا کہ میں غلط تھا لیکن اب میں نہیں کروں گا، تو وہ چیز کہہ لیں کہ آپ ریناؤنس ہے. آگے ہے سولیٹیوڈ یعنی کہ تنہائی، دا اسٹیٹ آف بینگ الون، ایسی حالت کے جب آپ اکیلے ہوں. اسپیشلی when you find it pleasant، خاص طور پر تب جب آپ اس چیز کو یعنی کہ اس تنہائی کو اچھا محسوس کر رہے ہیں، اس کے بارے میں آپ مطلب غلط نہیں محسوس کر رہے ہیں. ایک تو تنہا رہ جانے میں انسان گھبراتا ہے نا، وہ چیز نہیں ہے، سکون محسوس کر رہے ہیں آپ، تو اس کو سولیٹیوڈ کہیں گے. تھیولوجی، دا اسٹڈی آف ریلیجنز اینڈ بلیفس، تھیولوجی کیا ہے جی؟ اس مذہب کی یا پھر عقائد کی پڑھائی. ٹرانسفارمیشن، اے کمپلیٹ چینج ان somebody اور something. ٹرانسفارمیشن بدلاؤ، تو کمپلیٹ چینج مکمل تبدیلی، ان somebody کسی شخص میں، اور something یا پھر کسی چیز میں. ٹراپیکل، دا ایریا بٹوین دا ٹو ٹراپکس، وہ ایریا جو دو ٹراپکس کے بیچ میں ہو. وچ از دا ہاٹیسٹ پارٹ آف دا ورلڈ، جو گرم ترین دنیا کا گرم ترین حصہ ہو. تو ٹراپک کہتے ہیں گرم ترین کو. اور
دا एरिया बिटवीन द टू ट्रॉपिक्स, दो गर्म तरीन हिस्सों के दरमियान जो एरिया है, यानी कि दो गर्म तरीन इलाके हैं, उन दोनों के दरमियान जो इलाका है उसको कहते हैं ट्रॉपिकल। विच इज़ हॉटेस्ट पार्ट ऑफ द वर्ल्ड, जो दुनिया का सबसे ज़्यादा गर्म हिस्सा हो, यानी कि वो दोनों तरफ से गर्म इलाकों से घिरा हुआ है, तो जो सेंटर में है वो ज़्यादा ही गर्म होगा, तो उस हिसाब से। अनपैरेलल्ड, यूज्ड टू एम्फसाइज दैट समथिंग इज़ बिगर और बेटर देन एनीथिंग एल्स लाइक इट। अनपैरेलल्ड का मतलब है नायाब, ख़ास, बहुत ख़ास। तो यहाँ पर उन्होंने इसकी एक्सप्लेनेशन एक किस्म की दी हुई है कि यूज्ड टू एम्फसाइज, इस चीज़ का भरोसा हो जाना, दैट समथिंग इज़ बिगर, कि कोई चीज़ बहुत बड़ी है, इससे बड़ी है, और बेटर या फिर इससे बेहतर है, देन एनीथिंग एल्स लाइक इट, यहाँ इस चीज़ से एनीथिंग लाइक एल्स, इस चीज़ के अलावा कोई चीज़, यानी कि इस चीज़ के अलावा कोई चीज़ इससे बेहतर या बड़ी नहीं है, तो वो है अनपैरेलल्ड। वर्ज, द वर्ज ऑफ अ पाथ और रोड, या फिर वगैरह वगैरह, यानी कि वर्ज मतलब किनारा, द एज ऑफ अ पाथ किसी रास्ते का किनारा, या फिर किसी रोड का किनारा, या फिर किसी भी चीज़ का किनारा जो होगा वो होगा वर्ज। तो ये है जनाब हमारी आज की वीडियो, जिसमें मैंने आपको ग्लॉसरी के वर्ड मीनिंग समझाए। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को समझ में आ गए होंगे। अगर कुछ आप लोगों को समझ में नहीं आता तो प्लीज़ कमेंट्स किया कीजिए, और अगर समझ में आ गया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, दूसरे लोगों को इन्वाइट कीजिए। आप लोग मेरी हेल्प कीजिए, मैं आपकी हेल्प करती रहूँगी। और अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा और बहुत दिल लगा कर पढ़िएगा। अल्लाह हाफ़िज़।